अदल इंसाफ ज़िंदा है, दुनिया में कुरानी तालीमात ज़िंदा है, नबी की तालीमात ज़िंदा है, मस्जिद के मीनारे पर आज़ान हो रही है। अल्लाह के नबी ने, हमारे नबी ने उनको इन्नमाल उलमा वरसतुल अंबिया का सर्टिफिकेट और रिवॉर्ड दे दिया। तुम कहते हो कि उलमाए कराम ने क्या किया, जानते हो अगर उलमाए कराम ना हो तो क्या होगा? अगर उलमाए कराम ना होते तो माँ की लाश पड़ी होगी, जनाजा पढ़ाने वाला कोई नहीं होगा। अगर उलमाए कराम ना होते तो मस्जिद के मीनारे वीरान हो जाएंगे, आज़ान सुनने को हमारे कानें तरस जाएगी। उलमाए कराम अगर कहना छोड़ दे तो इंसान कुत्ते और कुत्तियों की तरह सड़कों और बाजारों में ज़िना करते हुए नजर आएंगे। अगर उलमाए कराम कहना छोड़ दे तो लोग इंसानी शक्ल व सूरत में हैवानों की ज़िंदगी गुजारना शुरू कर देंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। या रब मेरे ख़याल को रंगे जमाल दे, या रब मेरे ख़याल को रंगे जमाल दे, हर लफ्ज़ को ताज़गी हुनर का कमाल दे, हरफ़े वफ़ा को दिल की सुराही में ढाल दे, हरफ़े वफ़ा को दिल की सुराही में ढाल दे, मैं ओ तकरीर करूँ जिसे दुनिया मिसाल दे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। जनाब सदर, हकम साहिबान, मुशफ़िक़ व मुरब्बी आसातिज़ा इकराम और अज़ीज़ीन हमदम, मौज़ूए ख़िताबत है हिंदुस्तानी माशरे में उलमाए करम की नाक़दरी और उसके नताइज। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, वतन अज़ीज़, हिंदुस्तान में इस वक्त मुसलमान हर मैदान में पसमानदगी से गुज़र रहे हैं और सूरत हाल का संजीदा जायज़ा लेने और उसकी हकीकी असबाब वजूह को जानने के बाद जो निहायत हैरतनाक रवैया सामने आती है तो वह यह है कि गैर मुस्लिम हल्कों के साथ साथ हमारे मुस्लिम दनश्वारन भी बिना किसी गौर व फिक्र के उसका सारा इल्ज़ाम उलमाए करम के सर रख लेते हैं। जहाँ तक कि गैर मुस्लिमों की बात है तो उनका मकसद इस्लाम में तहरीफ और इस्लामी तालीमात को मनसूख करना है, लेकिन अफसोस और हैरत उस वक्त होती है जब हमारे मुस्लिम तबका के बाज़ अफराद उलमाए करम पर तानु और तशनी करते, बदगुमानी करते, उनकी नाकदरी करते हुए नजर आते हैं। सामीन इकराम, वह उलमाए कराम हैं जिनके बारे में अल्लाह ताला ने कभी इन्नमा यख्शाल्लाहु मिन इबादिही उलमा फरमाया तो कभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्नमाहुल उलमा वरसतुल अंबिया व इन्नल अंबिया कहकर उलमाए करम को वारिसाने अंबिया का सर्टिफिकेट और रिवॉर्ड दे दिया। तो कभी फज़लुल आलमी अलल आबिदी का फज़लिल कमरी अला साइरिल कवाकिब कहकर उनके मकाम और मर्तबा को बुलंद कर दिया। और यही उलमाए कराम हैं जो उन रास्तों से चलकर उनके मकाम और मर्तबा तक पहुँचती है जहाँ पर जानवे तला मुज़्दह करने वाले खाक नशीनों और खाकसारों के पैर भी तले फरिश्ते पर बिछाते हैं। फिजाओं में उड़ने वाली चिड़िया इनके लिए मगफिरत की दुआएं करते हैं। बिलों में पनाह गुज़े चींटियाँ भी जिनकी मगफिरत के लिए हमा वक्त बारगाह रब्बानी में आवाज़ारी करती है। गहरे समुंदरों में गहरी मौजों के नीचे तैरने वाली मछलियाँ भी जिनके लिए दस्त हाय दुआ दराज करती है, आज उन्हें उलमाए करम की नाकदरी करते हुए नजर आते हैं। मेरे बहनों, आइए उलमाए करम की नाकदरी में से चंद एक पर नज़र डालते हैं। सामीन बज़, उलमाए करम की नाकदरी में से एक उलमाए करम का मजाक उड़ाना, उनकी ताने और तशनी करना है। मिसाल के तौर पर उलमाए करम को तामुस्खुराना अंदाज में मुल्ला और जाहिल मौलवी जैसे अलकाब से पुकारना। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस कुदसी के अंदर फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, मन आदाली वली अन फ़क़द अज़नतहु बिल हर्ब, कि जिसने मेरे किसी वली से दुश्मनी की उसे मेरी तरफ से ऐलाने जंग है। हज़रत गिरामी इस हदीस के तशरीह में हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैहि फ़तहुल बारी में लिखते हैं कि अल मुरादु बि वलील्लाहिल अलीम। मेरे बहनों, उलमाए करम की नाकदरी में से एक है कि उलमाए करम की तनख्वाहें बहुत मामूली होती है और उसका असर मुआशरे पर यह होता है कि लोग कहते हैं कि हम अपने बच्चों को दीनी तालीम देकर क्या करेंगे, 8 से 10 हज़ार रुपयों में गुजारा करना होगा। और उसका नतीजा यह होता है कि लोग कहते हैं कि हम अपने बच्चों को
دینی تعلیم دے کر کیا کریں گے؟ 8 سے 10 ہزار روپیوں میں گزارا کرنا ہوگا، اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اپنے بچوں کو مدرسہ میں داخلہ کرانے کے بجائے اسکولوں اور کالجوں میں ڈال دیتی ہے، اور وہ بچہ ہمیشہ کے لیے علم دین سے محروم ہو جاتا ہے۔ حضرات، چنانچہ آپ دیکھیں گے کہ اگر کسی چپراسی اور چوکیدار کی ضرورت ہو تو اس کے لیے تنخواہ 25 سے 30 ہزار ہوتی ہے، اور پھر ہر قسم کی سہولیت اس کو دی جاتی ہے۔ اگر وہ چاہے تو سائڈ سے کوئی جاب کر سکتا ہے، لیکن وہیں پر ایک علم کی ضرورت ہو تو مثال کے طور پر ایک امام کی، تو ان کے لیے شرائط کی ایک لمبی لسٹ ہوتی ہے، اور اس کو تنخواہ کتنا دیا جاتا ہے؟ 8000۔ اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم پریشان کیوں؟ وارثان انبیاء کو پریشان کر کے بھلا کون چین و سکون سے رہا ہے؟ معزز سامعین کرام، علماء آج کل کے لوگ سمجھتے ہیں کہ علماء کرام معصوم ہیں، پھر وہ علماء کو مہرا بنا کر علماء کرام کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دراصل یہ لوگ علماء کرام کو معصوم سمجھتے نہیں، بلکہ چاہتے ہیں کہ علماء کرام معصوم بن کر رہے، ان سے کوئی غلطی اور لغزش نہیں ہونی چاہیے۔ نہیں میرے بہنوں، علماء کرام فرشتہ نہیں ہو سکتے، وہ انسان ہے۔ ہاں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ان کو علم عطا کیا ہے، جو تقوی اللہ نے دیا ہے، اس کی روشنی میں بہت حد تک اپنے آپ کو سنبھال کر رکھتے ہیں، لیکن بسا اوقات ان سے بھی غلطی ہو جاتی ہے، شیطان کے جھانسے اور بہکاوے میں آ جاتے ہیں، جیسا کہ عام لوگ آ جاتے ہیں۔ معزز حاضرین کرام، علماء کرام کی ناقدری میں سے ایک ہے کہ آج کل کے لوگوں کی ذہن و دماغ میں بات ڈال دی گئی ہے کہ وہ قرآن و حدیث کو بنا کسی عالم کے سمجھ سکتے ہیں، اور لوگوں کی دماغ اور غلاظت اور گندگی نے آج اسلامی معاشرے کو تعلیم و تعلم سے دور کر دیا ہے۔ حضرات، آج کل کے لوگ بڑی آسانی سے بات کہہ دیتے ہیں کہ علماء کرام نے کیا کیا۔ اللہ کے بندو، اگر علماء کرام نہ ہوتے تو اسلام جو ہم تک پہنچنی ہے کیسے پہنچتے؟ میرے بہنوں، یہی علماء کرام ہیں جو اسلامی تعلیمات کو کھول کر کے ہمارے سامنے پیش کرتے ہیں۔ اگر علماء کرام نہ ہوتے تو مدارس و مکاتب ختم ہو جائیں گے۔ تم جانتے ہو، تم کہتے ہو کہ علماء کرام نے کیا کیا؟ علماء کرام ہے تو عدل و انصاف زندہ ہے، دنیا میں قرآنی تعلیمات زندہ ہے، نبی کی تعلیمات زندہ ہے، مسجد کے مینارے پر آذان ہو رہی ہے۔ اللہ کے نبی نے، ہمارے نبی نے ان کو انما العلماء ورثۃ الانبیاء کا سرٹیفکیٹ اور ریوارڈ دیا۔ تم کہتے ہو کہ علماء کرام نے کیا کیا؟ جانتے ہو اگر علماء کرام نہ ہو تو کیا ہوگا؟ اگر علماء کرام نہ ہوتے تو ماں کی لاش پڑی ہوگی، جنازہ پڑھانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ اگر علماء کرام نہ ہوتے تو مسجد کے مینارے ویران ہو جائیں گے، آذان سننے کو ہمارے کانیں ترس جائے گی۔ معزز سامعین، یہ تو انگریزوں، منافقوں اور ابی بن سلول کا وسوسہ ہے کہ علماء کرام کیا کر رہے ہیں۔ حاضرین کرام، علماء کرام اگر کہنا چھوڑ دے تو انسان کتے اور کتیوں کی طرح سڑکوں اور بازاروں میں زنا کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اگر علماء کرام کہنا چھوڑ دے تو لوگ انسانی شکل و صورت میں حیوانوں کی زندگی گزارنا شروع کر دیں گے، اور علم دین کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اسی لیے میرے بہنوں، علماء کرام کی قدر کرو، ان کا جو مقام و مرتبہ ہے ان کو دو، اور یاد رکھو گمراہ ہونے کے بہت سارے اسباب وجہات میں سے ایک سبب علماء کرام کی ناقدری ہے، ان کی توہین ہے، ان کے مقام و مرتبہ سے معزول کرنا ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے رب العزت، ہم جامع مسلمانوں کو علماء کرام کی قدر و قیمت کو سمجھنے اور ان کا جو مقام و مرتبہ ہے ان کو وہ مقام و مرتبہ دینے کی توفیق دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ یہ طرز خاص ہے کوئی کہاں سے لائے گا، یہ طرز خاص ہے کوئی کہاں سے لائے گا، جو ہم کہیں گے وہ کسی سے کہا نہ جائے گا۔ تقریر میں کون نئی چاشنی چکھائے گا، تقریر میں کون نئی چاشنی چکھائے گا، اگر سلام نہ ہو تو مزہ نہ آئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔